अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो आज जो खबर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ, उसको सुनकर आपको एक खुशगवार हैरत होने जा रही है। जी हाँ, ऐसे दो बेटे जो कि काफ़ी यंग लड़के हैं, एडल्ट की एज से भी आगे हैं, और उन्होंने अपनी माँ की शादी करवा दी है। और माँ भी ऐसी कि जिसने पूरी ज़िंदगी उन बच्चों के लिए कुर्बान की, और उन बच्चों ने बड़े होकर अपनी माँ के लिए क्या कुर्बानी दी। आज के वीडियो में आज आपको ना सिर्फ ये कहानी, ना सिर्फ ये दिलचस्प खबर सुनाऊंगी, बल्कि साथ साथ आपको उनकी शादी की मज़ेदार पिक्चर्स और फोटोशूट भी दिखाऊंगी। आज का वीडियो आप लोगों का बिल्कुल ज़हन बदल देगा कि कैसे हमारा मुआशरा इतनी तेज़ी के साथ बदल रहा है। जहाँ हमारे मुआशरे में बहुत नेगेटिविटी फैल रही है, वहीं पर अब हमारे मुआशरे में इस चीज़ की एक्सेप्टेंस भी आ गई है कि लोग अब इस चीज़ को समझने लगे हैं कि वो बच्चे जो कभी भी ये बर्दाश्त नहीं करते थे कि अगर उनके माँ बाप में से खुदा न खास्ता किसी एक की डेथ हो जाती है, तो वो समझते थे कि सारी ज़िंदगी हमारा बाप या माँ अकेले गुजारेंगे। ख़ास तौर पे कभी भी बच्चे अपने बाप को दूसरी शादी नहीं करने देते, क्योंकि बीच में जायदाद का मामला इन्वॉल्व हो जाता है, बीच में इज्जत बेइज्जती का मामला शामिल हो जाता है। और सबसे ज़्यादा जो बात लोगों को फ़ैसला लेने पे मजबूर करती है कि वो इस तरह का फ़ैसला ना ले सकें, वो होती है कि लोग क्या कहेंगे। लेकिन अब फाइनली ये जुर्रत कर दिखाई है दो जवान बेटों ने अपनी माँ की शादी करवा के। तो चलिए जनाब, मैं आपको बताती हूँ कि इसकी एग्जैक्टली डिटेल्स क्या है। स्क्रीन पर आप जो खातून देख रहे हैं, दरअसल यही इन दो बेटों की वालदा हैं। आपको ये काफ़ी यंग दिखाई दे रही होंगी। जब इनसे पूछा गया तो पता ये चला कि ये जो खातून हैं ये काफ़ी कम उम्री में ही वालदा बन गई थी, और इनके यहाँ ये दो बच्चे जो हैं वो पैदा हुए थे। और उसके बाद ये खातून जो हैं वो सिंगल मदर के तौर पे पूरी ज़िंदगी अपने बच्चों की परवरिश में जुटी रहीं, और उन्होंने अपने बच्चों की परवरिश में, उनकी पढ़ाई लिखाई में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं छोड़ी, और अपनी ज़िंदगी को सिर्फ इस चीज़ के लिए जो है वो वक्फ कर दिया कि अब उनकी ज़िंदगी सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चों के लिए ही है। अब सोशल मीडिया पर इस खूबसूरत ख़ानदान की जो वालिदा है, इनके निकाह के मौके पर जो फ़ोटो शूट किया गया है वो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रहा है, जो कि अब लोगों के लिए काफ़ी मिसाल बन रहा है। लोग इसकी मिसालें दे रहे हैं, बल्कि लोग जो हैं इस फ़ोटो शूट को देखने के बाद काफ़ी ज़्यादा जज्बाती भी हुए हैं, और जज्बाती पैगामात भी शेयर कर रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि अगर किसी भी वजह से किसी की वालदा अकेली पड़ जाती हैं, तो उन्हें यह हक है कि उनके नौजवान बेटे जो हैं वो उनकी दूसरी शादी करवा दें। और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि खातून जो है उनका शरई हक था, उन्होंने वो इस्तेमाल किया है, और इस खुशी के लिए बेटों को मुआशरे के बनाए गए अजीबो गरीब रिवाज और असूलों को तोड़कर ज़िंदगी में दूसरा मौका फराहम किया जाना चाहिए, ये कह रहे हैं एक साइड के लोग। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाला ये जो फोटोशूट है, इस पे सार्फिन की जानिब से काफ़ी दिलचस्प तबसरे भी किए जा रहे हैं, और सार्फिन जो हैं वो दोनों बेटों को काफ़ी ज़्यादा सराह रहे हैं कि आप लोगों की अपनी शादियों की उम्र है, और आप लोगों ने ऐसे में अपनी वालदा के लिए इतनी बेहतरीन सोच सोची है। बेटों से जब पूछा गया तो उन्होंने यही कहा कि पूरी ज़िंदगी उनकी वालदा ने उनके लिए वक्फ की, और उन्हें इस बात का एहसास खाया जाता था कि उनकी वालदा अगर चाहती तो वो उन दोनों बेटों को छोड़कर शादी कर सकती थी, जबकि वो इतनी खूबसूरत खातून भी थी, जवान भी थी। और जब वो जवान होंगी और दो बेटे होंगे, तो वो उनके वालिद के पास बच्चों को छोड़ के, या अगर वालिद की डेथ हो गई है तो बच्चों को कैसे भी किसी भी कस्टडी में रखवा के या अपने मेके के पास रखवा के शादी कर सकती थी। लेकिन उस खातून ने ऐसा नहीं किया। उसने बहादुरी के साथ, जुर्रत के साथ पूरी ज़िंदगी लोगों के ताने सुने, बातें सुनी, लेकिन उसके बावजूद उसने अपने बच्चों को पाला। तो बच्चों की शादियों का जब वक्त आया, तो बच्चों के अंदर ये जो एहसास है बड़ी शिद्दत के साथ जागा कि जब वो शादियां कर लेंगे, अपनी ज़िंदगी में सेटल हो चुके हैं, नौकरियां कर रहे हैं, और बीवी आ जाएगी, तो माँ फिर अकेली पड़ जाएगी। तो ऐसे में उन्होंने दोनों ने मिलकर एक दूसरे के साथ मशवरा किया, और सोचा कि क्यों ना वो अपनी वालदा के लिए भी एक लाइफ पार्टनर ढूंढें। और ऐसे में उन्होंने अपने मुआशरे के नॉर्म्स एंड रिचुअल्स को तोड़ते हुए, मुआशरे की बातों को छोड़ते हुए, इस बात की परवाह करते हुए कि लोग क्या सोचेंगे, अपनी वालदा की शादी करवा दी, और ना से शादी कराई बल्कि फोटोशूट करके सोशल मीडिया पे वायरल भी कर दिया। मतलब उन्होंने इस चीज़ को लोगों से छुपाया भी नहीं, और साफ तौर पे कहा कि उनकी वालदा को ये हक हासिल था जनाब कि वो शरई हक जो है वो इस्तेमाल कर सके। लोगों ने जो मज़ेदार कमेंट्स किए हैं, उसमें से चंद एक आपको पढ़ के सुनाती हूँ। एक आईडी ने लिखा कि दैट्स सो वेलकम, सुपर प्राउड ऑफ द बॉयज़। और एक आईडी ने लिखा दीज आर सो ब्यूटीफुल। और किसी ने लिखा कि शी रेज्ड जेंटलमैन, माशाल्लाह सचा पावरफुल वुमन,
کہ انہوں نے بالکل اپنے بچوں کی بہت اچھی پرورش کی ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ایک آئی ڈی نے لکھا، یہ بہت عمدہ اور ایک مثبت پہلو ہے، ان بیٹوں کو دیکھ کر بس اتنا کہوں گا کہ رشتے دار ہار گئے، تربیت جیت گئی، نئے جوڑے کے لیے بہت ساری نیک تمنائیں ماشاءاللہ۔ کسی نے لکھا کہ the happiness on their faces for the mother has me crying ugly tears، اور آگے لکھا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو جہاں لوگوں نے اس جوڑے کو بہت سراہا ہے، وہیں پر آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو کہ تنقید کرتے ہیں اور کسی چیز کو جلدی ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ تو وہیں پر کچھ لوگوں نے شدید تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس خاتون کو اس عمر میں آ کے آگ لگی ہوئی تھی شادی کرنے کی۔ کچھ لوگوں نے بیٹوں کے اوپر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ آپ کو شرم نہیں آتی، آپ کو اپنی اس عمر میں خود شادی کرنی تھی، آپ اپنی ماں کی شادی کروا رہے ہو۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی گھر میں آپ اس آدمی کو کیسے اپنے باپ کے طور پہ ایکسیپٹ کرو گے، اور اگر اپنے گھر میں اس آدمی کو لے بھی آؤ گے تو اسے باپ کے طور پہ کیسے آپ لوگ ایکسیپٹ کر پاؤ گے؟ کیا آپ اپنے باپ کی جگہ پہ کسی اور کو ریپلیس کر پاؤ گے؟ کچھ لوگ جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ماں جو ہے وہ جب ہنی مون منائے گی تو بیٹوں کو کیسا لگے گا۔ مطلب افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے معاشرے کی یہ سوچ ہے، یہ میں خود سے نہیں آپ کو بتا رہی، یہ میں آپ کو وہ کمنٹس بتا رہی ہوں جو میں نے پڑھے ہیں۔ کچھ لوگ جو ہیں وہ مذاق اڑا رہے ہیں اور کچھ لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پر اگر شادی کر ہی لی تھی تو دکھانے کی کیا ضرورت تھی، وائرل کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں دونوں بیٹوں کے اوپر تنقید کرتے ہوئے کہ آپ لوگوں نے یہ قدم اٹھا تو لیا ہے اپنی والدہ کی شادی کروانے کا، لیکن جب اب آپ لوگوں کی شادیاں ہوں گی تو آپ کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور جو عزت دار لوگ ہوں گے وہ آپ کو اپنی بیٹیاں نہیں دیں گے۔ یہاں تک بھی لوگ لکھ رہے ہیں۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پر شادی وائرل کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جناب سوشل میڈیا پر انٹری ماری جائے، اور جیسے آج کل پاکستان کے ولاگرز ہیں جو اپنی زندگی کی اچی بچی ایک ایک چیز ریکارڈ کر کے دکھاتے ہیں، تو آپ لوگ بھی وہی کرنے جا رہے ہو تاکہ ان قریب آپ لوگ بھی ولاگرز بن جاؤ۔ بہرحال جو والدہ ہیں وہ اپنے شوہر کے ساتھ خوش ہیں، اور جو بیٹے ہیں وہ اپنی والدہ کو اپنی زندگی میں سیٹل کرنے پر خوش ہیں۔ لوگوں کی تنقید اور ہلکی پھلکی چیزیں اور موسیقی تو چلتی رہے گی۔ بہرحال باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے ایمانداری کے ساتھ، کیا آپ نے اپنے ارد گرد کسی رشتہ دار کو، اپنے پیرنٹس کو، اپنے چچا تائی کسی کو دیکھا ہے کہ وہ اکیلا رہ گیا اور اس نے پوری زندگی اکیلے گزاری ہو؟ یا کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ اولاد نے کبھی اتنی جرت دکھائی ہو کہ انہوں نے جو ہے وہ شادی کروا دی ہو اپنے پیرنٹس کی، اپنے تایا تائی کی، یا چچا کی، یا کسی کی بھی شادی جو، یا کسی ایک پارٹنر کی ڈیتھ ہو گئی ہو تو آپ نے کسی کو اتنی جرت کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کی شادیاں جو بڑھاپے میں ہو کر مطلب ہوتی ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے وہ لالچ کی وجہ سے ہوتی ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ ساری زندگی چلتی ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ چند سال کے بعد وہ بھی ختم ہو جاتی ہیں؟ بہرحال اس وقت تو ایک سروے آیا ہے، اس کے اکارڈنگلی تو یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں طلاق کی شرح اور لڑکیوں کے خلا لینے کی شرح جو ہے وہ زمین سے لے کے آسمان تک پہنچ گئی ہے۔ اتنی زیادہ شرح ہو گئی ہے کہ جو وہاں پہ ججز بیٹھے ہوئے ہیں جو طلاق کے فیصلے بتاتے ہیں سناتے ہیں، وہ خود سر پکڑ کے بیٹھ گئے ہیں کہ روزانہ اتنی تعداد میں کیسے طلاقوں کے فیصلے جو ہیں وہ اتنے بڑی تعداد میں ہو رہے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں کر رہے۔ بس پھر میں اس بات کو یہ کہہ کر ختم کروں گی کہ پرانے وقتوں میں کچے گھر تھے لیکن پکے اور مضبوط عہد اور رشتے تھے، اور آج پکے گھر ہیں لیکن کچے رشتے ہیں۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں آئیے، شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔